Pues Darwalo. Na bande. Ada pala sukan. Da pala sukan le چې دا منګه دغه ته کړه ده او आप जो भी उस सिस्टम के साथ नसरे जो यहाँ पर जो अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं शिरीन ज़ादा हूँ और इस वक्त एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट मिंगवरा स्वात में मौजूद हूँ। डॉक्टर रोशन अली हमारे साथ मौजूद है, उनसे जानते हैं कि रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम क्या है। डॉक्टर साहब, टाइम देने का शुक्रिया। क्या कहेंगे यहाँ पर जो सिस्टम आप लोगों ने लगाया है, ये किस तरह काम करता है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुक्रिया शिरीन ज़ादा साहब। ये रेन वाटर हार्वेस्टिंग जो सिस्टम है, ये प्रोजेक्ट है, ये क्लाइमेट चेंज सिनारियो में या जो सैलाब आती है इसको कंट्रोल करने में, वाटर टेबल जो हमारा नीचे जा रहा है इसको रिचार्ज करने के लिए, और या जब हमें फसलों को ज़रूरत होती है पानी की तो उस वक़्त पानी नहीं होती, तो ये पानी ज़ख़ीरा करने का बहुत अच्छा तरीक़ा है, सिंपल है, इस पे ख़र्चा भी ज़्यादा नहीं आता। अच्छा। तो इसमें इस तरह होता है। हाँ, अगर आप देखें तो ये छत का सारा पानी, इस तरह इस एरिया का पानी उस साइड, और वो छत का सारा पानी तकरीबन ये 2 कनाल एरिया जो है, इसमें जितनी भी बारिश के पानी है वो पहले इधर आती है इस पाइप के ज़रिए। और इधर मुख्तलिफ साइज़ का जो है वो फिल्टर लगे हुए हैं। फिल्टर इन द सेंस कि इसमें चिप्स वगैरह या क्रश वगैरह वो हम डालते हैं मुख्तलिफ साइज़ के। तो वो पानी फिल्टर होता है, इसकी नीचे से एक पाइप इस टैंक में जाता है। अच्छा, ये टैंक है? ये बड़ा टैंक है। अच्छा। और ये तकरीबन 10x6x है। अच्छा। और ये टैंक जो है इसमें भी वो फिल्टर है, ये क्रश है, आप देख सकते हैं। तो उधर से पानी इस टैंक में आता है। इस टैंक से जब पानी फिल्टर होता है तो फिर वो एक कुआं है। अच्छा, ये बिल्कुल। हाँ, ये बड़ा कुआं है। ठीक है। और इसमें भी फिल्टर लगा हुआ है, अगर आप देखें तो इसमें फिल्टर है। अच्छा, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। हाँ, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। तो फिर इसमें आता है, तो इससे ये सारे फायदे जो मैंने बयान किए कि इसमें साफ पानी जो है इधर आता है, तो वो आप आम इस्तेमाल के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, और इससे वो एग्रीकल्चर यानी इरिगेशन के लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं। और इस तरह ये वाटर टेबल जो है, हमारे पानी का सतह जो है वो भी, इधर 2 ट्यूबवेल्स है, तो वो ट्यूबवेल जो है इनका वाटर का सतह जो है वो नीचे नहीं चला जाता है, इसको रिचार्ज करता है। ठीक है। तो ये बहुत सिंपल सा सिस्टम है। मेरे ख्याल में अगर हम ये हमारे फील्ड्स में ये हर एक ज़मींदार ये लगाए तो घर के लिए पानी भी वो यूज़ कर सकते हो, एग्रीकल्चर के लिए। डॉक्टर साहब, ये भी जानना चाहेंगे कि आप लोग चूँकि यहाँ पर आप एग्रीकल्चर पर आप काम करते हैं, नई फ़वाइद जो है ना वो ज़मींदारों को मुंतकिल करते हैं, तो इस हवाले से आप लोगों ने कोई काम किया कि ज़मींदार इस तरफ राग़िब हो, आम शहरी भी इस तरफ राग़िब हो, ताकि क्लाइमेट चेंज के जो असरात है उसको कम किया जा सके? हाँ, इस पे ये प्रोजेक्ट जब हमने वो इंस्टॉल किया तो SRSP के ताउन से, तो फिर हमने वो इस एरिया के जितने भी फार्मर्स है, प्रोग्रेसिव फार्मर्स है या स्मॉल फार्मर्स है, इनको हमने इधर वो ट्रेनिंग के लिए हमने ट्रेनिंग दिया। तकरीबन 1 हफ्ता जो है वो ट्रेनिंग जारी था। लोगों को हमने काफ़ी कोशिश की कि यार आप लोग इस साइड पे आ जाए, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। इस पर खर्चा कितना, लागत कितनी आती है? ये हमने उनसे पूछा है कि इस पे वो कितना खर्चा है, तो वो कह रहा है कि तकरीबन 3-4 लाख रुपए में ये पूरे प्रोजेक्ट में
یہ تقریباً 3-4 لاکھ روپے میں یہ آسانی سے ہو یعنی جاتا ہے. مطلب 3-4 کنال زمین کے لیے اور 3-4 لاکھ کنال 3-4 لاکھ روپے جو ہے نا مطلب اتنا زیادہ تو نہیں ہے. اس سے کلائمیٹ چینج پر جو مطلب اس کی جو اثرات ہے آج کل سیلاب ہے, پانی کی کمی ہے, پانی کا جو لیول ہے وہ نیچے جا رہا ہے, تو یہ سب چیزیں ختم ہو جائیں گی انشاءاللہ. یہ آپ دیکھیں گے کہ یہ بہت زیادہ وہ پاپولرائز ہوگا اس ایریا میں, کیونکہ یہ انوائرمنٹ فرینڈلی ہے اور اس پہ خرچہ بھی نہیں آتا اور پانی کا بچت ہوتا ہے. تو ہم مجبوراً وہ جائیں گے اس سائٹ پہ, کیونکہ ہم دیکھیں گے کہ کمنگ ڈیز میں یہ کلائمیٹ چینج اور اس طرح پانی کا جو قلت جو ہے وہ آ رہا ہے. بالکل ناظرین, ایسا ہے کہ کلائمیٹ چینج کے اثرات ہم دیکھ رہے ہیں, ہر چیز میں شدت ہے. یعنی موسمی اثرات جو ہے, اگر برف باری ہو رہی ہے تو وہ بھی شدت سے, بارش ہو رہی ہے تو وہ بھی شدت سے, اس طرح گرمی اگر ہے تو وہ بھی شدت سے, تو ہر چیز میں شدت ہے. اگر ہم اس قسم کے پروجیکٹ پر عمل کریں تو میرا خیال ہے کہ یہ جو کنکریٹ ہم ڈالتے ہیں جگہ جگہ جنگلات میں, ہم آبادی کالام مختلف علاقوں سیاحتی مقامات اگر آپ دیکھیں تو ہم نے بہت ہی کنکریٹ ڈال دیا ہے, بلڈنگ کڑی کر دی گئی ہے. تو اگر اس قسم کے پروجیکٹ بنا دیا جائے ان بلڈنگوں کے ساتھ تو میرا خیال ہے کہ کلائمیٹ چینج پر کافی حد تک اثرات جو ہے نا اس کے کم ہو سکتے ہیں اور قابو پایا جا سکتا ہے. سوات کے زرعی تحقیقاتی ادارے نے ایک اہم قدم اٹھاتے ہوئے بارش کے پانی کو محفوظ بنانے کے لیے جدید واٹر ہارویسٹنگ سسٹم متعارف کرا دیا ہے. اس نظام کا بنیادی مقصد بارش کے پانی کو ضائع ہونے سے بچانا اور اسے زرعی ضروریات کے لیے مؤثر انداز میں استعمال کرنا ہے. یہ اگر آپ دیکھیں تو پانی جذب ہو رہا ہے. ماہرین کے مطابق اس سسٹم کی بدولت نہ صرف پانی کی کمی پر قابو پانے میں مدد ملے گی بلکہ کسانوں کو بھی بہتر سہولیات میسر آئے گی. یہ اقدام موسمیاتی تبدیلیوں کے پیش نظر ایک اہم پیش رفت قرار دیا جا رہا ہے جو مستقبل میں زراعت کے شعبے کے لیے نہایت ہی فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے. دا اوبه داسې راغلي په دې پیپ کې هغه دې ته ځي د دې نه په یخ کې بیا دې ټینک ته ځي او د دې ټینک نه بیا دې کوی ته ځي او د دغه سایډ اوبه په دې طرف راځي دا اوبه به هم ته کنه نو دا په دې طرف کا پدې کې نو ځي فلټر کیږي دا څو ګورای ته راځي دا په کوم ګورای لګنه اگر آپ دیکھیں تو پانی کا ایک بوند بھی ضائع نہیں ہو جاتا. یہ پانی جا رہا ہے تو یہ وہاں پر جا کے جذب ہو رہا ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. تو یہ سسٹم اگر پورے علاقے میں اس طرح کر دیا جائے, خاص کر سیاحتی مقامات میں جو آج کل کنکریٹ کا شہر بن گیا ہے, کالام, ملم جبہ, بہترین سسٹم ہے یہ. وہاں پر بلڈنگ کے ساتھ اگر اس قسم کا انتظام ہو تو پھر پانی ضائع نہیں ہوگا.